वेलकम बैक व्यूअर्स। प्रोग्राम में डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। यकीनन गर्मा गर्म गुफ्तगू हो रही थी और उसको आगे बढ़ाना बहुत जरूरी है। शादाब अवान साहब से आगे बात करते हैं। अवान साहब, वैसे तो मुझे लगता है हमारे नौजवान नस्ल को सोशल मीडिया की बहुत सारी एप्स ने बहुत नुकसान पहुंचाया है, वो जो वीडियो रील्स चलती रहती है। लेकिन अब तो बिलावल साहब ने ऐसा बयान दे दिया है कि सारे जियाले अब टिक टॉक कर रहे हैं। आपकी नज़र में इस टिक टॉक का मतलब क्या है? और जो मुस्लिम लीग नून की जानिब से तंजिया जवाब आपको आता है ना कि हम तो डर गए आपके बयान से, क़यामत आने वाली है, हाँ जहाज लिया है तो क्या, तो आपको वो कुछ बुलिश एटीट्यूड नजर आता है या फिर ये हिस्सा है सियासत का? तला साहब, बात ये है कि ये बिलावल साहब की जो वीडियो है वो उनका कश्मीर के इलेक्शन में जो उनका स्टेटमेंट था, जो कश्मीर के इलेक्शन में जो जिस तरीके से PMLN ने जो रिएक्ट किया और इलेक्शन को जो है ग्रैब करने के लिए वहाँ जिस तरीके से रिगिंग हुई, उसके रिएक्शन के हवाले में बिलावल साहब ने ये कहा कि भाई देखें, इससे कश्मीर से बड़ी हुकूमत आपके पास फेडरल गवर्नमेंट है और हम आपके इत्तेहादी हैं। लेकिन बात ये है कि चूँकि GB का इलेक्शन PMLN जो है वो हार गई और उन्होंने समझा कि वहाँ पे उन्होंने कैंपेन नहीं की। और ये पूरा पाकिस्तान जानता है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कश्मीर में जिस तरीके से उन्होंने कैंपेन की, तो मैं समझता हूँ वो GB की निस्बत डबल कैंपेन थी। और उन्होंने कश्मीरियों को जो आवाज़ दी कि कश्मीर का फैसला कश्मीरी लोग जो हैं वो खुद पे करें। और उसके अलावा जो है बिलावल साहब ने जो वहाँ पे उन्होंने कहा ना, ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन जो है कमीशन जो है वो बनाएं, वहाँ के लोगों की वो आवाज़ थी। और बिलावल साहब के आपने जलसे जुलूस उनकी गैदरिंग देखी तो वो ख़ुद लोगों की ये आवाज़ थी। कश्मीर के जो वासी हैं वो समझते हैं कि हमारा जो अगला लीडर है नौजवान, और यहाँ पे जो पार्टी जो रूल करेगी वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की होगी। वो हिचकिचाते नहीं हैं। लेकिन आपने ये देखा होगा कि इस इलेक्शन में नक्याल कोटली में PP का कारकुन जो है मुख्तियार यूनुस जो है उसकी जो है मौत हो गई। इसी तरीके से आपने ये भी देखा होगा, बल्कि आप जो शर्जील मेमन साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसके अंदर आपने देखा, उन्होंने बाकायदा दिखाया कि नक्याल के अंदर जिस तरीके से फायरिंग हो रही थी। कश्मीर में इलेक्शन के दौरान इस तरीके से फायरिंग होना इलेक्शन कमिश्नर की नाकामी को हम समझते हैं। बल्कि मज़े की बात बताऊँ कि मीरपुर के कमिश्नर ने भी वहाँ पे एक शख्स जो है उसकी डेथ के अलावा और कई लोगों का फायरिंग से ज़ख्मी होने का उन्होंने भी वो जो है वो ये अपना जो कमिश्नर साहब ने भी जिक्र किया। और उसके ऊपर इल्ज़ाम यही हुआ कि PMLN का जो उम्मीदवार था सरदार उमर नईम या उसके लोगों ने वो वहाँ पे फायरिंग की थी। अच्छा, उसको भी आप छोड़ लें कि मतलब बात यह है कि चौधरी लतीफ़ अकबर साहब जो हैं उनके ऊपर 2 अगस्त को मुजफ्फराबाद में आपने देखा कि उनके ऊपर अटैक हुआ। और जिसका तो बाकायदा जो है AGK के वज़ीर आज़म साहब जो हैं उन्होंने भी उसका नोटिस लिया और चीफ सेक्रेटरी को, और उन्होंने जो IG हैं उनको भी लिखा कि इसके लिए देखें। जतोई साहब जो पोलिंग स्टेशन उन्होंने गिनवाया कि जिनके ऊपर उनके बाकायदा पोलिंग एजेंट नहीं बैठने देंगे। आपका चूँकि बहुत बड़ा प्रोग्राम है और आपने दुख की रख की बात की है, मैं ये आपको बताऊँ पोलिंग स्टेशन नंबर जो उन्होंने अपनी एप्लीकेशन में लिखा, एप्लीकेशन मेरे सामने है, उन्होंने लिखा पोलिंग स्टेशन 122, 121, 113, 112, 65, 64, 63, 143, 142, 25, 134, 133, 115, 114 कि ये वो पोलिंग स्टेशन है जिनके ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पोलिंग एजेंट ही नहीं बैठने दिए। तो अपना तला साहब, आप ये कश्मीर के हवाले से बात कर रहे हैं, तो बिलावल साहब के लिए आपने कहा टिक टॉक नहीं है, उन्होंने कहा टिक टिक, वो क्लॉक की जो आवाज़ है ना टिक टिक कि जो है उल्टी गिनती शुरू हो गई है। तो बात ये वो टिक टॉक नहीं है जो तो साहब टिक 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 उल्टी गिनती जो है उसकी टिक टिक है। 10 अगस्त को इलेक्शन है। तो बिलावल साहब ने जो है चूँकि कश्मीर के लिए कहा कि मैं पुंछ में आ रहा हूँ और पुंछ के लोगों को मैं एड्रेस करूँगा, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चूँकि PMLN का ख्याल ये था कि अगर हम इस तरीके से जो है बिहेव करेंगे और इस तरीके से रिगिंग करेंगे तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PTI की तरह जो है शायद इलेक्शन छोड़ जाएगी। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है जिस तरीके से बिलावल साहब ने वाज़ह किया है कि हम तो जो है जमहूरियत के लिए जो है
ہم تو منہ دینے والے لوگ ہیں اور بالکل ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں، اور ہم آخری جو ہے نا آخری لمحے تک کے لیے جو ہے ہم جو ہے بالکل اپنا الیکشن کنٹیسٹ کریں گے. ہم جو ہے مطلب الیکشن کبھی بھی نہیں چھوڑیں گے. بات یہ ہے کہ دیکھیں وہاں کے الیکشن کمشنر صاحب کی حالت یہ ہے کہ کشمیر کے لوگوں کو نہیں معلوم کہ کون سی لینڈ سلائڈ ہو رہی ہے اور کون سی بارش ہو رہی ہے کہ جناب الیکشن ہی آپ نے پوسٹ پون کر دیا. سب سے پہلے تو جو انہوں نے زیادتی کی ہے وہ یہ کی ہے کہ 3 جو حصوں میں 3 فیزز میں الیکشن کو انہوں نے اسی وجہ سے ڈسٹریبیوٹ کیا کہ تاکہ جو ہے ان کو الیکشن مینیج کرنا باہر کی جو فورسز منگوائی ہوئی ہیں ان کو آسان ہو. لیکن بات یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی لوگوں کے دلوں میں بستی ہے اور لوگوں کے جو مسئلے مسائل حل کرنے کے لیے اپنی راہ جو ہے وہ پروپوز کرتی ہے. تو میں صوبیہ صاحبہ جو ہے ایک لفظ آخری کہوں گا، میں صوبیہ صاحبہ کو بہت زیادہ سنتا ہوں کیونکہ کے پی کی اسمبلی میں جب یہ تھیں تو یہ واحد مطلب ہماری جو ہے پارلیمنٹیرین تھیں جو کہ توشہ خانہ کے لیے ان کی آواز ان کی ہوا کرتی تھی. تو اب میں ان کو کہوں گا کہ دیکھیں اپنے اتحادی جو ہیں ان کو ساتھ بالکل اپنی گورنمنٹ کو بولیں بھائی صحیح ہو کر چلیں. بالکل ٹھیک. صوبیہ صاحبہ یہ پوری آپ نے گفتگو آوان صاحب کی بھی سنی. یہ جو بلاول صاحب ٹک ٹاک یا ٹک ٹک کر رہے ہیں، جو گھڑی کی آواز سنا رہے ہیں، آپ کی نظر میں کیا واقعی پیپلز پارٹی یہ قدم اٹھائے گی، وفاق میں نون لیگ کو گھر بھیجے گی، یا پھر یہ صرف ایک سیاسی ماحول ہے، گرما گرمی ہے، 10-12 اگست تک سب کچھ صحیح ہو جائے گا، 14 اگست کو آزادی کے جشن میں سب ساتھ ہوں گے؟ صوبیہ صاحبہ دیکھیے، حکومت گرانے کے نعرے لگانا آسان ہے، حکومت چلانا مشکل ہے. آج ملک کو استحکام چاہیے. نواز شریف نے کہا ہے حکومت اور ریاستی اداروں میں اتحاد وقت کی ضرورت ہے. ہم عوام کے مسائل حل کرانے آئے ہیں، سیاست کرنے نہیں آئے. اور پی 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 ہماری اتحادی ہے. اتحاد میں اختلاف ہوتے ہیں لیکن اس وقت پاکستان عدم استحکام کے متحمل نہیں ہو سکتا. ہمارا فوکس مہنگائی، بجلی اور امن پر ہونا چاہیے. دیکھیں ابھی کہہ رہے تھے نا کہ عظمیٰ بخاری اور اس نے مطلب ٹونٹ کیا یا جو بھی وہ طنزیہ انداز میں ایک بلیش انداز میں جواب دیتی ہیں کہ ہاں جہاز لیا تو کیا، قیامت آ گئی کیا، ہاں تو پھر ہم ڈر گئے. جب بلاول صاحب ہم ان کی عزت کرتے ہیں، میاں نواز شریف صاحب نے کہا ہمارا بہت خوردار ہے. دیکھیں اگر وہ اس انداز سے ٹک ٹاک یا ٹک ٹک کر کے وہ خود طنزیہ یا اس طرح بات کریں تو جواب تو اسی طریقے سے آئے گا نا. جو بھی دیں گا تو یہ بھی تو کوئی سیاست نہیں ہے، نہ سیاسی الفاظ ہے، نہ پارلیمانی لینگویج ہے کہ وہ ٹک ٹک وہ اس پہ آئے نا. آپ نے بھی کہا کہ یہ ٹک ٹک، آپ نے کہا یہ ٹک ٹک، یہ ٹک ٹاک پارلیمانی الفاظ نہیں ہے، ایسا ہی آپ نے کہا. معیشت کو سنبھالا جائے. آپ کہہ رہی ہیں کہ ٹک ٹک یا ٹک ٹاک پارلیمانی الفاظ نہیں ہے. Did you really say that? آگے بھی جو بھی فیصلے ہوں گے، جو بھی ہمارے بڑے فیصلے کریں گے تو پاکستان کے لیے کریں گے کہ پاکستان جو ہے ہمیشہ جو ہے خوشحال. اس میں 14 اگست آ رہے ہیں اور کتنی مشکلوں سے یہ پاکستان حاصل کیا گیا ہے، کسی کو اس کا احساس نہیں ہے. اگر اس پاکستان کو آگے دنیا میں آگے لے کے جانا ہے، ان کے پاسپورٹ کو آگے لے کے جانا ہے، ہم سب مل کر اس کا ساتھ دیں گے اور پاکستان کو آگے لے کے جائیں گے. آمین ثم آمین. بہت اچھی بات آپ نے کی، اللہ کرے کہ ایسا ہو. ویورز، پروگرام میں ڈسکشن جاری رہے گی. یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. بریک سے واپس آئیں گے. آپ کہیں مت جائیے گا، دیکھتے رہیے 365.